बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम स्पोर्ट्स बॉक्स सां गॾु मां आहियां तव्हांजो मेज़बान जमशेद अहमद। नाज़रीन, साल 2022 जो ही पहिरियों प्रोग्राम स्पोर्ट्स बॉक्स आहे। हिन प्रोग्राम में जिते असां कोशिशि कई हुईसीं ऐं कुझु पैकेज तव्हांजे लाइ तयारु कया हुआसीं। गुज़िरियल साल जूं रिपोर्टूं तयारु कयूं हुयूंसीं। साल 2021 कीअं रहियो रांदियुनि जे हवाले सां पूरी दुनिया में, उन हवाले सां तयारी कई हुईसीं। पर कंहिंखे कहिड़ी ख़बर हुई त साल 2022 जो जेको असांखे पहिरियों प्रोग्राम करणो पवंदो, उहो प्रोग्राम उन शख़्सियत जे हवाले सां खणणो पवंदो जेको शख़्स हिन ई प्रोग्राम यानी कि स्पोर्ट्स बॉक्स जो बानी हुयो। स्पोर्ट्स बॉक्स जो पहिरियों एंकर पर्सन राहिब बपड़, जेको गुज़िरियल ॾियारे असां खां विछड़ी वियो आहे। सिंध टीवी जो सीनियर सहाफ़ी, स्पोर्ट्स एंकर, उनखां अलावा रिपोर्ट्स टाइम जो इंचार्ज राहिब बपड़ अॼु असां में नाहे रहियो। त हीउ जेको अॼोको प्रोग्राम आहे स्पेशली असां राहिब बपड़ जे हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं राहिब बपड़ जे हवाले सां तव्हांखे ॿुधाईंदा हलूं त राहिब बपड़ हिन प्रोग्राम स्पोर्ट्स बॉक्स में हमेशह शुरू खां वठी सिंधी रांदीगरनि जो जेको केस आहे उहो खणियो ऐं सिंधी रांदीगर जेके गुज़िरियल कुझु सालनि ताईं पाकिस्तान जी टीम में न पिया पहुची सघनि ऐं जेको हिकिड़ो मुसलसल जिदोजहद हुई राहिब जी, उनखां पोइ असां ॾिठोसीं त शाहनवाज़ ॾहाणी हुजे या ज़ाहिद महमूद हुजे या आमिर अली थईम हुजे अंडर 19 में, या उनखां अलावा जेके ॿिया रांदीगर हिन वक़्तु अची रहिया आहिनि, इहे सभु राहिब बपड़ जूं कोशिशूं आहिनि। उनखां अलावा उन्हनि रांदीगरनि जी पंहिंजी महिनत बि आहे, पर उन सां गॾोगॾु राहिब बपड़ जूं महिनतूं पिणु उन में शामिल आहिनि। उनखां अलावा जेकॾहिं पाण ॻाल्हि ॿोल कयूं राहिब जे हवाले सां, त राहिब जेके सकाफ़ती रांदियूं आहिनि सिंध जूं, उन ते हुन घणो फोकस कयो। स्पेशली शेर सिंध मलाखड़ो एॾे वॾे पैमाने ते हुन सिंध में करायो ऐं ज़बरदस्त हिकिड़ो कामयाबु इवेंट थियो। उहो जेको आहे उनजो जेको सहरो आहे उहो बि राहिब ॾे वञे थो। उनखां अलावा स्पोर्ट्स जे हवाले सां केतिरा ई एवार्ड बि राहिब पिणु माणिया ऐं स्पोर्ट्स जे हवाले सां असां ॾिठो त आगा सिराज दुरानी हथां हुननि खे जेको आहे सो स्पोर्ट्स जो बहितरीनु सिंधी मीडिया जो बहितरीनु स्पोर्ट्स एंकर जो एवार्ड पिणु ॾिनो वियो। उनखां अलावा तव्हांखे ॿुधाईंदा हलूं त गुज़िरियल ॾियारे जॾहिं राहिब जी डेथ थी आहे, जॾहिं राहिब असां खां विछड़ी वियो आहे, त उन वक़्तु बि राहिब क्रिकेट खेॾी रहियो हो, जंहिंमां इहो साबित थिए थो त राहिब न सिर्फ़ु क्रिकेट ते ॻाल्हाईंदो पर हिकिड़ो पाण ख़ुदि हिकिड़ो सुठो क्रिकेटर हुयो ऐं इन क्रिकेट खेॾे पियो। उन वक़्तु ई अचानक जेको आहे हुनखे हार्ट अटैक थियो आहे ऐं उहो असां खां विछड़ी वियो आहे। ऐं उन सां गॾोगॾु राहिब केतिरा ई जेको आहिनि कालम पिणु लिखिया आहिनि, अख़बारुनि में लिखंदो रहियो, स्पोर्ट्स एंकर हुयो ऐं घण रुखी शख़्सियत हुयो। उन हवाले सां पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं स्पोर्ट्स बॉक्स में। जॾहिं खां स्पोर्ट्स बॉक्स शुरू थियो, कहिड़ा कहिड़ा उहे शख़्स हुआ, उहे एनालिस्ट हुया जेके शुरू खां राहिब सां गॾु रहिया आहिनि, उहे असां सां गॾु अॼु मौजूदु आहिनि हिन प्रोग्राम में। उन्हनि सां ॻाल्हाईंदासीं राहिब जे हवाले सां ऐं उन ते ॻाल्हाइण लाइ असांखे सभ खां पहिरियां स्टूडियो में जॉइन कयो आहे विसाल अंसारी साहिबु ऐं रियाज़ुद्दीन साहिबु, ॿई स्पोर्ट्स एनालिस्ट आहिनि ऐं असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो आहे परवेज़ चांडियो साहिबु। साईं, तव्हां सभिनी जी महिरबानी। सबसे पहले विशाल साहब, कैसे देख रहे हैं अचानक एक नए साल में जैसे ही हम मेनू है तो सबसे पहले जो पहला प्रोग्राम हम कर रहे हैं इतना राहिब के ऊपर हमें करना पड़ रहा है? देखिए, राहिब मेरा बहुत गहरा दोस्त है। मैं कल जब ये मुझे इत्तला मिली उसके इंतकाल की तो मैं बहुत देर तक, घंटों तक मैं बड़ा अपसेट रहा, लेकिन कल मैं मसरूफ़ था तो शायद इस वजह से मुझे थोड़ा सा उसमें रिलीफ मिल गया, वरना ये मेरे लिए एक बड़ी अंदोनाक खबर थी। मेरा और राहिब का रिश्ता तकरीबन 12 से 14 साल पुराना है। राहिब का जो स्टाइल था प्रोग्राम स्टार्ट करने का, वो इतना स्ट्रॉन्ग था और उसके बाद इतने अल्फाज होते थे, वो इस अंदाज में प्रोग्राम को स्टार्ट करता था कि वो प्रोग्राम हमारे लिए फिर बाद में बहुत आसान हो जाता था और चीज़ें बदलती चली जाती थी। मैं ये बात एक बताना ज़रूरी समझता हूँ कि मैंने स्पोर्ट्स के बहुत प्रोग्राम किए जहाँ पे पहले से बता दिया जाता था कि ये प्रोग्राम ऐसे होगा और ये सवालात होंगे, लेकिन राहिब के साथ सिर्फ हमारा ये अंडरस्टैंडिंग होती थी हमें प्रोग्राम किस मौजू के ऊपर करना है। तो उस मौजू के ऊपर जब हम प्रोग्राम करते थे तो सवालात राहिब करता था और हम उसके जवाब देते थे और वो प्रोग्राम बड़ा मकबूल हुआ। उसके बाद राहिब को सिंध से जो मोहब्बत थी, सिंधी लैंग्वेज से जो उसको मोहब्बत थी, उसने हमने फिर उसकी, मुझे भी, मैं इंटीरियर सिंध में बहुत शहरों में गाँव में गया हूँ क्रिकेट के खिलाने के लिए, क्रिकेट खेलने के लिए, बाद में खिलाने के लिए। तो मुझे भी बहुत ज़्यादा वहाँ की जो एटमॉस्फेयर में लड़के ज़ाया हो रहे थे उनका गम मुझे भी बहुत ज़्यादा था। तो मैंने और राहिब ने एक प्रोग्राम ऐसा हमने तरतीब दिया जिसके अंदर हमने तकरीबन कोई 40 छोटे बड़े कस्बे और शहरों से मिला के हमने लोगों को कॉन्टेक्ट किया और हमने एक प्रोग्राम बनाया था जिसके अंदर हमारे पर तकरीबन 16-17 ऐसे नाम आए जिनको हमने कहा था कि हम ये फ्यूचर है पाकिस्तान का, अगर इनको हम सही तरीके से वक्त दे सकें। लेकिन उसमें धानी का नाम नहीं था उस वक्त, लेकिन उस वक्त के बाद हमने देखा कि बहुत सारे प्लेयर उसमें से, जाहिद उसमें से आया जो जिसके ऊपर हमने बहुत काम किया था। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये राहिब को ये शौक़ था और इस शौक़ ने
راہب کو ایک بڑا اینکر بنا دیا اور یہ پروگرام پھر راہب نے جب اپنی مصروفیت دوسری مصروفیت کی وجہ سے یہ پروگرام چھوڑا تو پھر ہم ان کے ساتھ جڑ گئے. بہت سارے ٹرانسمیشن میں ہم نے آپ کو ساتھ دیکھا, اس کے علاوہ ریاض صاحب بھی آپ کے ساتھ ہوتے تھے. سر بہت سارے ٹرانسمیشن میں آپ بھی راہب کے ساتھ رہے, اوور آل راہب کے حوالے سے کیا کہیں گے, ان کی جو اسپیشلی اسپورٹس میں جو ان کی خدمات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جمشید. شارٹ الفاظوں میں تو میں یہ کہوں گا کہ ہمارا پیارا ساتھی, پیارا دوست اور بہت ہی اچھا اینکر ہم سے جدا ہو گیا. اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے, ان کی آگے کی منزلیں آسان کرے اور ان کے لوایقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ راہب ببر جو تھے بہت ہی کمپیٹنٹ, بہت ہی ٹیلنٹڈ اور بہت ہی انرجیٹک قسم کے اسپورٹس اینکر تھے, اور ان میں یہ صلاحیت تھی جو کہ اسپورٹس اینکر میں ہوتی ہے اور کم ہونی بھی چاہیے. وہ یہ تھا کہ کسی بھی چیز کا بڑا کوئک وہ پک کیا کرتے تھے اور کوئک اس کو رسپونڈ کیا کرتے تھے. یہ ان کا مطلب ایک اسپیشلٹی تھی ان کی. اور میں نے ہمیشہ ہی دیکھا, میری ان سے پہلی ملاقات 2008 یا 2009 میں ہوئی تھی. تو میں نے میری ایک کتاب تھی ہاکی پرائمر ان دا 21st سینچری, تو وہ جب میری ملاقات ہوئی تو میں نے تمامی جتنے ہمارے ساتھی تھے اسپورٹس کے رپورٹر اور اینکر سب کو میں نے دی تھی, ان کو بھی دی. تو اس میں مطلب بیسک جو مواد تھا وہ تو ظاہر ہے ہاکی کا تھا زیادہ تر, لیکن اس میں تصویریں میری جو تھیں وہ زیادہ تر انٹرنیشنل جو کرکٹرز ہیں ان کے ساتھ میری تصویریں تھیں. تو راہب نے مجھ سے کہا کہ یار آپ ہیں, مطلب ظاہر ہے آپ کے بنیاد بھی تو آپ, حالانکہ میں نے کرکٹ بھی کھیلی ہوئی ہے اور کلب لیول کی میں نے کرکٹ کھیلی, تو انہوں نے کہا کہ یار اس میں کرکٹرز کے ساتھ آپ کی زیادہ ہے. تو میں نے کہا کہ میں ایک بڑا گروپ ہے میڈیا کا, اس سے میں وابستہ تھا رہا, تو ظاہر ہے میں لکھنا لکھانا بھی تھا ڈیلی میں بھی اور ہفتہ روزہ میں بھی تمام. تو اس کی, اور پھر یہ کہ دیکھیں آپ کرکٹ جو ہے میرے خیال سے سب سے بڑا کھیل ہے اس وقت, تو اس کی ظاہر کوریج ہوتی تھی, اسی کو ہم کور کرتے تھے, انہی کھلاڑیوں کے ہم زیادہ زیادہ انٹرویو لیتے تھے. تو انہوں نے اس چیز کو بڑا مطلب پک کیا اور کہا, تو ہمارے زیادہ تر پروگرام جو تھے وہ کرکٹ پہ ہی ہوئے. 2009 میں پہلی مرتبہ میرے خیال سے 8 یا 9 آپ کی پہلی ملاقات اسٹیڈیم میں, ہاکی اسٹیڈیم میں ہوئی تھی ہماری, اور وہاں سے پھر انہوں نے جو ہے مجھے پروگرام میں بلانا شروع کیا. اور مجھے نہیں پتا میں نے کتنے, لیکن اندازاً میں سمجھتا ہوں کہ کوئی 70-80 کے قریب میں نے ان کے ساتھ جو ہے پروگرامز کیے. لیکن جو راہب ببر نے جو بہت بڑا کام کیا وہ یہ کیا کہ جب سے وہ یہ مطلب ظاہر ہے اینکر تھے یہاں پر, اور انہوں نے جو اپنی شروعات کی وہ جو تھی باقاعدہ ایک کمپین کی صورت میں, جو انٹیریئر سندھ کے جو نگلیکٹڈ پلیئرز تھے ان کو وہ جو ہے مطلب یہ بابر کرانے میں کامیاب رہے, جو فیڈریشن تھی یا پی سی بی تھی, کہ جو ہے انٹیریئر سندھ کے جو ہے کھلاڑیوں کو مطلب ایک طرح سے انہوں نے مقدمہ لڑا. اچھا, جتنے بھی ہمارے جو مختلف صوبوں کے انٹیریئر کے جو کھلاڑی ہوتے ہیں وہ واقعی نگلیکٹ ہوتے ہیں, اور اس کے لیے مطلب جو بھی اسپورٹس اینکر یا رپورٹر ان کے لیے بات کرتے ہیں تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جتنے بھی پلیئرز قومی ٹیموں میں آ رہے ہیں یا آئیں گے, تو یہ راہب ببر کی ایک کمپین تھی جس کے نتیجے میں اب پلیئر سے آنا شروع کیا. یہ ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن تھا, بہت بڑی مطلب ان کی ایک اچیومنٹ تھی. بالکل, جس طریقے سے یہ چیز ان کو جو ہے دادیر جو ہے دلوں میں زندہ رکھے گی. جس طریقے سے ہم نے بات کی نیگلیکٹڈ پلیئر جتنے بھی تھے, اسپیشلی زاہد محمود کو پہلے کوئی نہیں جانتا تھا, ہم لوگ اتنا نہیں جانتے تھے. میں فرسٹ ٹائم مجھے یاد ہے جب میں گیا تھا نیشنل اسٹیڈیم میں, تو میں سن ٹی وی کی مائک لے کر گیا تھا, تب راہب نے سن ٹی وی سے, وہ اسپورٹس اینکر نہیں تھے اس وقت, تو میں نے شروعات کی تھی. فرسٹ ٹائم گیا تو وہاں پر مجھے زاہد محمود نے بلایا اور زاہد نے کہا کہ سن ٹی وی کا مائک تمہارے ہاتھ میں, راہب کہاں ہے؟ تو جب کوئی نہیں جانتا تھا زاہد کو اور ان کو, تب راہب ان کو جانتا تھا. اور تمام, صرف زاہد نہیں, بہت سارے ایسے پلیئر مجھ سے اب بھی بات کرتے ہیں تو مجھ سے پوچھتے ہیں راہب کہاں ہے, راہب کیا کرتا ہے. پرویز صاحب اساں گॾु हिन वक़्तु टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहे. परवेज़ साहब, छा चवंदव राहब बब्बर जे हवाले सां, जहिड़े तरीक़े सां सिंधी रांदीगरनि जो केस स्पेशली राहब खयो आहे ऐं हुन खां पोइ सिंधी रांदीगरनि जो आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान जी टीम में अचणु थियो आहे, छा चवंदव ओवरऑल राहब जे हवाले सां? जमशेद मां यकीन कजो त घंटे अलम जो जेको आहे सो आहे हींअर सभिनी जी टकर में आहियूं. राहब जेको आहे, राहब ऐं मूं टीवी हिकु ॾांहुं वेही करे ख़्वाब ॾिठा सिंधी प्लेयरनि जी पाकिस्तान टीम में जेको आहे मौक़े मिलण जा, ऐं उहे ख़्वाब थिया. पर असांजो दोस्त असांखां जेको आहे न, उनजो जेको विछोड़ो आहे उहो अचानक विछोड़ो आहे, उन जी छोड़े वेठो आहे.
ऐं यकीन कंदो त हीअ सिंध जेका आहे हिकिड़े नाले वारे जेको आहे आवाज़ खां महरूम थी वई, उहो आवाज़ जेको असांजे सिंधी प्लेयरनि जे लाइ जेको आहे उहो खॼंदो हो ऐं हुन किथे कंहिं बि लम्हे खे दॻो कयो हूंदो, किथे बि हुनखे मौक़ो मिलियो हूंदो सिंधी प्लेयर जो केस हुन हर फोरम ते विझो, हर मार ते विझो। यकीन कयो त जी जुड़ी कयो ईअं असांजी हालत ॾाढी ख़राबु आहे ऐं हिकिड़े अज़ीम दिलबर हिकिड़े इंसान जो विछोड़ो थियो आहे ऐं इहो ख़दमो जेको आहे असां उनजो जेको आहे अदालत जेको आहे सालनि में करे सघंदासीं। परवेज़ साहब, जहिड़े तरीक़े सिंधी रांदीगर जी तव्हां ॻाल्हि कई, उन खां अलावा राहिब बपड़ वटि इहो बि क्रेडिट वञे थो त राहिब बपड़ शेर सिंध जहिड़ो मुलाक़ड़ो करायो विया जेके असांजियूं ॿियूं क़ौमी ऐं सक़ाफ़ती रांदियूं आहिनि हुननि खे बि न थी वठी रही। जमशेद रात जेको आहे नालो सिंध जो नालो सिंध जो आवाज़ हो, सिंध जी ठीकु आहे हुनखे उनजा ॿिया बि जेके थे बुख आहिनि हुनजी सुञाणप आहे, पर जेको स्पोर्ट्स वारो शोबो जंहिं तरह सां हुन मल्हायो आहे स्पोर्ट्स जे शोबे सां, ख़ासि करे क्रिकेट सां, सिंधी क्रिकेटरनि सां जेको गॾिजी रहियो, लम्हे गॾिजी बीहंदो, शहनवाज़ ॾिसो कामयाबियुनि खे अलाए केतिरा बि मिलियूं आहिनि, जॾहिं कामयाबी मिलंदी आहे त पीक घणा थींदा आहिनि, पर असीं मां ऐं राब भाउ उन वक़्तु जेका आवाज़ उथारियो जॾहिं टियों सां गॾु कोन बीठो, हीअ तक़रीबन 10 साल 12 साल जी ॻाल्हि आहे ऐं मुसलसिल जेको आहे सिंध टीवी जे प्लेटफॉर्म खे इस्तेमालु कंदा रहियासीं, हितां आवाज़ उठाईंदा रहियासीं, सिंधी प्लेयरनि खे मौक़ो ॾियो, बाबा सिंधी ज़ाहिद अहमद जी ॻाल्हि हलंदी हुई ऐं तव्हां ॾिठो त ज़ाहिद अहमद खे चांस मिलियो, ज़ाहिद गिरिन खे पाती त हुन 3 तरफ़ा जी शानदार जेका परफॉर्मेंस ॾिनी ऐं जेको रात जो जेको आवाज़ हुयो उनखे हुन वरनायो ऐं हुनखे साबित कयो, ज़ाहिद जी परफॉर्मेंस शानवाज़ जान परफॉर्मेंस साबित कयो आहे जेको रात जेको अकेले फिर बीठो या माण्हुनि सां गॾु बीठो उहो ग़लति न हुयो ऐं सिंधी प्लेयर वटि अहलियत क़ाबिलियत ऐं उन्हनि वटि बैटल पर्सन कैरेक्टर जी खोट न आहे, उन्हनि खे फक़ति चांस ॾियणु खपंदो, जेको चांस ॿिन्ही खे प्लेयरनि खे मिलियो आहे उन्हनि अवेल कयो आहे, असीं कंहिंखे साबित कयो आहे त सिंधी कंहिं तरह सां स्पोर्ट मैदान में कंहिं खां पोइ आया न आहिनि ऐं इहो हिकिड़ो आवाज़ जेको मुरझाइजी वियो ऐं यकीन कंदो त इन जी जेको मौत जो ख़तमो मौत जो जेको नुक़सानु आहे उहो सालनि ताईं कोन भरिजी सघंदो। बड़ी मेहरबानी परवेज़ साहब असांखे वक़्तु ॾियण जे लाइ। सर आखिर में कोई ऐसी याद जो आप कभी ना भूल सके? दो बातें मैं बड़ी ज़रूरी बताना समझता हूँ। एक तो ये था कि राहिब की जो खेल से मोहब्बत और इंटीरियर सिंध के जो क्रिकेट और दूसरे खेलों से मोहब्बत थी, उसका अंदाज़ा इस बात से लगाई कि एक दफ़ा हैदराबाद में बड़ी शदीद बारिश हुई, PCB से ग्राउंड वापस ले लिया गया और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को मिल गया और शदीद बारिश के बाद वहाँ 1-1.5 फीट पानी खड़ा हो गया। राहिब वहाँ गए और उन्होंने जाके वहाँ पे प्रोग्राम किया, पूरी रिकॉर्डिंग की और फिर उसके ऊपर हमने 2 प्रोग्राम किए और नतीजा ये हुआ कि जिस दिन वो प्रोग्राम टेलीकास्ट हुआ उससे अगले दिन पूरी इंतज़ामिया ने वहाँ से पानी निकाला और उस ग्राउंड को दोबारा से रिस्टोर किया। दूसरा एक वाक़या ये हुआ कि मुझे याद है कि सिंध ओलंपिक हो रहे थे, डॉक्टर मोहम्मद अली शाह उस वक्त मिनिस्टर सिंध थे, तो उन्होंने सिंध असम्बली थे, उन्होंने वहाँ पे कुछ बच्चियों को ज़मीन पे सुला दिया और उनको कोई गद्दा वद्दा भी नहीं था। तो चूंकि वो राहिब उस पूरे उस सिस्टम के अंदर इन टच थे, तो उन्होंने राहिब को किसी ने बताया, राहिब ने वहाँ जाके फिर उसको प्रोग्राम किया हमने अगले दिन और डॉक्टर मोहम्मद अली शाह को बताया हमने ये मामला हुआ। और वेरी नेक्स्ट डे जब अगला दिन था, उस दिन रात को उनके सब बच्चियों के पास वो मौजूद थे, गद्दे मौजूद थे और उनको बड़ी इज्जत एहतराम के साथ उन्होंने रखा। तो राहिब का मामला जो था, राहिब ने बहुत अच्छे ऐसे काम किए जो लोगों की सोचों में नहीं थे और पब्लिक के मुफाद में थे। और हमारी उसके जाने के बाद मुझे दिली तकलीफ़ है, दिली दुख है मुझे। और अब ये है कि सिंध टीवी आपके ज़रिए से और दूसरे एंकर्स के ज़रिए से इसको किस तरह से करेंगे कि उसी को हम कंटिन्यू करें। सर आखिर में बस। और राहिब का वैसे तो बहुत सारे वाक़यात हैं जो मतलब बयान की जा सकते हैं। एक दफ़े मतलब वो प्रोग्राम तो मुतबादिर जैसे आप करते हैं माशाल्लाह, वैसे ही वो भी प्रोग्राम करते हैं, लाइन अप करते हैं, 2 दिन पहले से सारा सब जो किया करते थे। लेकिन एक दफ़े हुआ ऐसा कि उन्होंने मुझे टाइम बता दिया कि आप आएंगे और उन्होंने कहा कि यार मैंने सिर्फ आप ही को बुलाया है और आपने आना है। तो एक दिन पहले बात हुई थी, मैंने कहा यार आ जाऊँगा। अनफॉर्चुनेटली हुआ ऐसा कि मतलब किसी वजह से प्रोग्राम जब 2-2:30 बजे और जब मैं निकल रहा था तो मैं निकल नहीं सका वहाँ से। तो मतलब ट्रैफिक जो था स्टक हो गया और दूसरी मतलब चीज़ें हो गई, तो मैं यहाँ पहुँच नहीं पा रहा था। तो राहिब ने कहा यार कोई बात नहीं, आप ऐसा करेंगे बस वहीं से प्रोग्राम कर दें, मैं आपको जो है वो ले लेता हूँ।
تو انہوں نے جناب وہیں سے پورا پروگرام کیا. میں نے جو تھا گاڑی میں بیٹھ کے پورا پروگرام کیا اور اس کے بعد وہ جو پروگرام جو تھا وہ ریکارڈ ہوا, اس کے بعد وہ چل گیا. تو بعد میں انہوں نے کہا کہ یار آپ نے بہت بڑا کام کیا. یہ وہ شروع کے دن تھے, یہ مطلب ارلی 2009 اور 2010 کی بات ہے. تو مطلب یہ کہ وہ بڑا اپریشیٹ کرتے تھے ہر لمحے کسی بھی بات کو. اچھا مزے کی بات یہ تھی, جو سب سے اچھی بات تھی, انہوں نے اس چیز کا قطعی برا نہیں منایا نہ, جو میں نے کہا اس کو انہوں نے آگے سے کوئی بات نہیں, ہمیشہ ان کی جیسے ہم نے کہا بجائے اس کے دیکھیں نا ایک دن پہلے سے پروگرام طے ہو گیا تھا اور مجھے یہاں ہونا چاہیے تھا. انہوں نے جو میں نے بتایا اس کو انہوں نے تسلیم کیا, کہنے لگا سائیں فکر نہیں کرو, آپ ایسا کرو کہ جاؤ وہیں سے کر دو, میں آپ کو لائن پہ لے لیتا ہوں. اور وہ پورا پروگرام ہم نے آدھا پون گھنٹے, کیونکہ میں ہی تھا اکیلا ایک تھا, تو وہ پوری ہماری بات ہوئی, پروگرام چلا گیا. اس کے بعد یہ میں شروع کے دنوں کی بات کر رہا ہوں, جب آدمی دیکھیں فیملیئر ہو جاتا ہے تو پھر تو فون نہیں کرتا ہے, کوئی ایسی بات نہیں تھی. تو یہ مطلب انہوں نے باقاعدہ فون بعد میں مجھے فون کیا کہ یار ریاض بھائی بہت اچھا پروگرام ہو گیا, بہترین ہو گیا, اور آپ نہیں آئے کوئی مسئلہ نہیں, لیکن یہ پروگرام ہو گیا. اسی طرح سے شروع کے دن تھے. تو جب ہم یہاں پروگرام, آپ بھی وصال انصاری صاحب کی اس باتیں کہا ہوں گے کہ وہ نیچے تک چھوڑنے آیا کرتے تھے. تو میں نے کہا یار ہماری آپ کی اب اتنی بات ہو گئی ہے کہ ہم لوگ اتنے مطلب ظاہر ہے فیملیئر ہو گئے ہیں, سب کچھ ہے, تو آپ یہ تکلف نہیں کیا کریں, ہم بھی آپ کا ایک پارٹ ہیں, تو آپ بس یہیں سے ہمیں جو ہے رخصت کر دیا کریں. اس لیے کہ وہ ان کے ہاتھ میں ایک پیپر ہوتا تھا, کوئی دوسرا پروگرام کریں, کبھی ادھر بھاگیں کبھی ادھر بھاگیں. چلے سر ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک ان کو جنت میں بالکل اللہ تعالیٰ جو ہے غریق رحمت کرے اور ان کی منزلیں آسان کرے گے, اور یقیناً ہمیں پوری امید ہے کہ وہ یہ جنت میں ہوں گے. بہت شکریہ سر آپ دونوں کا پروگرام میں وقت دینے کے لیے. اور ساتھی اور دوست بھی ہیں جو رائب کے حوالے سے بات کرنا چاہتے ہیں. ناظرین تے وقت آئے شارٹ کمرشل بریک جو ملوں تھا بریک کھاں پوئے. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं था ऐं ॻाल्हि ॿोल हली रही राहिब बपड़ जे हवाले सां. सिंध टीवी न्यूज़ जे प्रोग्राम स्पोर्ट्स बॉक्स जो बानी चई सघूं था, हुनखे पहिरियों एंकर चई सघूं था. हुनखां अलावा घणे रखी शख़्सियत हुयो ऐं हुन हवाले सां पहिरें पार्ट में असां सां गॾु रियाज़ुद्दीन साहब, परवेज़ चांडियो साहब ऐं विसाल अंसारी साहब हिन वक़्तु असांखे जॉइन कयो आहे. सेक्रेटरी आहिनि स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन ऑफ सिंध जा सजास जा असगर अज़ीम साहब. सर बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए. उन सां गॾु असांखे स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट आहिनि आमिर सरफराज साहब, उन्होंने भी ज्वाइन किया है. सर क्या कहेंगे राहिब के हवाले से, जिस तरीके से राहिब आपके साथ भी इतना वक्त गुजरा, राहिब ने आपने बहुत सारे प्रोग्राम भी किए, तो अचानक ये जो हुआ है कितना आपके लिए शॉकिंग है? देखिए राहिब बब्बर का ये अचानक, आपने ही मुझे बताया था कि काफ़ी अरसे से वो अपने गांव में थे, तो बहुत सदमा उस वक्त लगा. और यकीन जानिए कि हमारे पास अल्फाज नहीं थे. हम किसी मीटिंग में बैठे हुए थे, तो मतलब मैं आपकी बात सुनने के बाद जब आपने मुझे बताया तो मैं एकदम साइलेंट हो गया. तो मुझे दोस्तों ने कहा कि आप खैरियत तो है. अच्छा वो दोस्त भी सब राहिब को जानते ही थे, तो जब उनको राहिब के बारे में बताया गया तो वो भी बेचारे बहुत ज़्यादा अपसेट हुए और बड़ा दुख हुआ, क्योंकि राहिब एक ऐसा शख्स था जिसके चेहरे पे हर वक्त मुस्कुराहट होती थी. उसने कभी भी किसी से कोई ऐसी बात नहीं की जिससे किसी की दिल आज़ारी हो. प्रेस क्लब भी आते थे, हमारे साथ बैठे रहते थे, मुस्कुराते रहते थे, लोगों से घुलना मिलना. उनका एक जो एटीट्यूड था वो एक ऐसा था कि जिसमें इंसानियत बोलती थी. नज़र आता था कि राहिब के अंदर कोई ऐसा दर्दमंद दिल है जो लोगों के दर्द को समझता है. और यही काम उन्होंने अपने प्रोफेशनल अंदाज में भी किया. और जब भी वो कोई प्रोग्राम करते थे तो हर प्रोग्राम में उन्होंने कोशिश यही की कि वो खिलाड़ी जिसके साथ नाइंसाफ़ी होती हो, ख्वाह वो फेडरेशन करे, गवर्नमेंट करे या कोई बोर्ड करे, वो उसके लिए आवाज़ उठाते थे और उसको हाईलाइट करते थे. और मैदान का प्लेयर था, मैदान का लड़का था, मैदान में ही चला गया भाई. खेलते ही खेलते जो है वो अपने रब के पास चला गया. और अभी तक हमें तो यकीन नहीं है कि राहिब हम में नहीं रहा. अल्लाह ताला उसकी माग़फ़िरत फरमाए. सजाद फैमिली का वो हिस्सा थे, सजाद से बड़ी उनकी लगाव था. और आई थिंक के मेरा ख्याल है मुझसे पहले वो सजाद के मेंबर थे, क्योंकि मैं बना सजाद का मेंबर 2010 या 9 में, तो उस वक्त राहिब उस फहरिस्त में शामिल थे. कितने एक्टिव होते थे अपने काम से, कितना उनको लगा था, कितने फील्ड में आप उनको देखते थे जिस तरीके से? देखिए पहली मुलाकात एक प्रोफेशनल शख्स की जो खुसूसियात होती हैं एज ए जर्नलिस्ट, राहिब में वो तमाम चीज़ें मौजूद थी. वो सिलेक्टेड काम करते थे और ख़ास कर उनकी तवज्जो होती थी कि जैसे मैंने कहा कि किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना हो.
اور خاص کے جو سندھ کے جو ٹیلنٹ ہے اس کے لیے وہ بہت فرنٹ پیج پہ رہتے تھے اور اس کے لیے بڑی آوازیں اٹھاتے تھے وہ. یہی وجہ ہے کہ مختلف فورم پہ ان کی پذیرائی بھی کی گئی, ان کو آنر بھی پیش کیا گیا کیونکہ دل کا صاف تھا. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب اعجاز فاروقی صاحب سیکرٹری تھے کے سی سی اے میں, تو اس دور میں اندرون سندھ میں جو ہے وہ تالپور صاحب ہیں, وہ آئی تھنک کہ عہدیدار تھے, اور وہاں پہ کچھ انبن ہوئی اور شکیل شیخ جو ہے وہ بورڈ میں تھے. تو اسی پیریڈ کی بات ہے کہ جب شکیل شیخ جو ہے بورڈ میں تھا اور ان کی بڑی مداخلت ہوا کرتی تھی, تو انہوں نے سکھر میں اور انہوں نے سندھ میں جو مداخلت کی اور کس طریقے سے انہوں نے اپنے من مانے لوگوں کو جو ہے وہ اقتدار میں لے کر آئے, تو وہ بڑا اس سے اپسیٹ تھا. وہ اس نے ایک ایک چیز بتائی, مختلف لوگوں سے میری بات بھی کروائی کہ آیا کیسے ہوا, کیا ہوا, اور کس طریقے سے جو ہے انہیں اسلام آباد بھی نہیں جانے دیا گیا. پھر لاہور جانے کا پروگرام تھا, وہاں بھی انہیں روکا گیا. تو راہب ایک ون مین آرمی تھا ہمارے لیے. سندھ کے بچوں کے لیے لڑتا تھا, وہ سندھ کے بچوں کے لیے آواز اٹھاتا تھا, وہ خود چلا جاتا تھا. اور جب وہ کراچی میں ہوتے تھے تو اسٹیل ٹاؤن کے قریب ان کی رہائش ہوتی تھی, اور وہ یونس خان کے ساتھ بڑے کلوز رہے, پاکستان ٹیم کے جو فارمر کیپٹن ہیں اور ماسٹر بیٹسمین ہیں. ان کے ساتھ اکثر ویکینڈ پہ جو ہے وہ کرکٹ کھیلا کرتے تھے. اور جب میرا خیال ہے راہب جس شکل میں اب ہے اس شکل میں نہیں تھا, مطلب وہ ینگ تھا, معصوم سا بچہ تھا جب سے وہ یونس سے اٹیچ رہے اور یونس کے ساتھ جو ہے وہ کھیلتے رہے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا نقصان ہے, خلا ہے, اور اس خلا کا پر ہونا تو بہت مشکل ہے. سر کیا کہیں گے راہب کی شخصیت کے حوالے سے؟ راہب کی شخصیت کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ایز اے اسپورٹس انالسٹ جب سب سے پہلے مجھے موقع ملا سندھ ٹی وی پہ بیٹھنے کا, تو اس نے مجھے بہت کانفیڈنس دیا اور بڑے ایک یعنی اچھے انداز کے اندر اپنی رہنمائی کے ذریعے جو ہے مجھے مطلب کیمرے کے سامنے آنے کا اور فیس کرنے کا جو طریقہ تھا وہ سمجھایا اور چیزیں لے کے چلا. اور جہاں شروع میں ہر آدمی کچھ نہ کچھ فمبل کرتا ہے تو وہ مجھے مطلب بیک اپ دیتا تھا اور سنبھال لیتا تھا. تو میں چونکہ اس کے ساتھ کافی عرصہ پروگرام کرتا رہا ہوں اور سینکڑوں پروگرام میں نے اس کے ساتھ کیے ہیں, تو میں ان کی شخصیت کو بہت مس کرتا ہوں. اور وہ بہت ایک ملنسار انسان تھے. بہت ساری باتیں عاشر بھائی نے ابھی آپ کے سامنے گوش گزار کری دی ہیں, ان کو میں کیا ریپیٹ کروں. لیکن یہ کہ بحیثیت انسان بھی بہت اچھے تھے, کرکٹر بھی ایک ریزنیبل تھے اور بڑا اچھا شوق رکھتے تھے. کئی میچز ہم نے ساتھ بھی کھیلے ہیں جس میں آپ بھی ان میچز کا حصہ رہے تھے. تو ان کی شخصیت میں ایک ایسا سجاس نے میچز کروائے تھے, ہم لوگ وہاں پہ آپ بھی دیکھنے آئے تھے. وہاں پہ راہب نے 71 رن کیے تھے اس میچ میں. ایک میچ میں اننگ غالباً کھیلی تھی انہوں نے, اور ہمارے خلاف بھی ایک جو ہمارا ایک ایکسپرٹس کے پینل کا اور جو سندھ ٹی وی کا جو میچ ہوا تھا اس میں بھی اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ کیا تھا. تو مجھے مطلب بحیثیت شخصیت ان کی جو بحیثیت انسان جو ان کی شخصیت ہے وہ بہت اچھی اور متاثر کن تھی. سر کیا چیز یونیک لگی جو دوسرے اینکر پرسن میں اور راہب میں اسپیشلی کیا فرق آپ کو واضح نظر آتا ہے؟ مجھے ذاتی طور پہ ایسا لگا کہ وہ بہت کانفیڈنٹ انسان تھے اور ان کے پاس الفاظوں کا ذخیرہ تھا, ووکیبلری تھی, اور نہ صرف کرکٹ بلکہ دیگر اسپورٹس کے حوالے سے بھی ان کی نالج جو تھی نا وہ عام اینکر سے زیادہ تھی. اور صرف اسپورٹس نہیں, اس کے علاوہ دوسری چیزوں پہ بھی وہ کالم لکھا کرتے تھے, سیاسی بھی. جی جی جی. اور اسی طرح سے میں گو کہ ابھی ذکر کیا عاشر صاحب نے کہ انہوں نے بہت سارے ایسے کھلاڑیوں کو پروموٹ کیا کہ جو آج نیشنل ٹیم کا حصہ ہیں, جس کے اندر شاہنواز دھانی کا آپ نام آپ کے سامنے دنیا کے سامنے ہے اس وقت, زاہد محمود ہو گئے, عامر علی طیب ہو گئے. زاہد محمود کا ایک قصہ میں بھی یہاں پہ شیئر کرتا چلوں. جب میں فرسٹ ٹائم گیا تھا نیشنل اسٹیڈیم میں, تو وہاں پر قاتدم ٹرافی کے میچز چل رہے تھے. زاہد میچ نہیں کھیلا تھا, ایسے ہی وہاں پر بیٹھا تھا. تو میرے ہاتھ میں سندھ ٹی وی کا مائک تھا, لوگو مائک تھا. اس نے دیکھا اور مجھے اپنے پاس بلایا اور کہا کہ سندھ ٹی وی کا مائک تمہارے ہاتھ میں, راہب کہاں ہے؟ تو وہ راہب کو اتنا جانتے تھے, جو لوگ تھے جو نظر انداز تھے, جن کو موقع نہیں ملتا تھا, تو اتنا لگا تھا ان کا. اصل میں راہب سندھ ٹی وی کے بانی فرسٹ بیج میں سے تھا. اس نے سندھ ٹی وی کے پلیٹ فارم کو صحیح معنوں میں اپنے صوبے کے ناانصاف کو جو شکار پلیئر ہو رہے تھے ان کی ترجمانی کے طور پہ استعمال کیا. اور میں سمجھتا ہوں وہ ایک ریئل حقیقی ترجمان تھا. اور یہ ایسا نہیں کہ صرف ناانصافی کو بلکہ جو اچھی کارگزاری ہوتی تھی وہ اس کو بھی ہائی لائٹ کرتا تھا. وہ ایسا نہیں کرتا تھا کہ مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ پی سی بی نے اس کی ایکریڈیشن روک دی. بڑا پریشان ہوا, کہنے لگا بھائی ہم تو, وہ ہوا یہ کہ جب اس کی ایکریڈیشن روکی تو وہ بڑا اپسیٹ ہوا. اس نے کہا کہ یار یہ کیا سین ہے. تو
तो फिर हमने बोर्ड से बात की और कहा कि भाई आप जो कुछ भी कर रहे हैं इसका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा, आप एक रियल आदमी के एक्रेडिशन रोक रहे हैं, आप उसको रोकें जिसको इसका हक नहीं पहुंचता और वो एक्रेडिशन करा लेता है। तो बात समझ में आती है। तो और राहिब कोई अभी से मीडिया में नहीं है, बल्कि वो सही से यंग भी नहीं हुए थे, तो हम देख रहे थे कि उसके हाथ में माइक होता था और वो जो है जैसे मैंने कहा कि कई तस्वीरें उसने शेयर की हमारे साथ जो यूनुस के साथ कर रहा था और उसको पहचानना भी मुश्किल था कि भाई ये यूनुस के साथ है या किसी और के साथ है। तो मैं समझता हूँ कि राहिब ने वो हक अदा करने की पूरी कोशिश की जो इस प्लेटफॉर्म से, सिंध टीवी के प्लेटफॉर्म से उसको दिया गया था, जो जिम्मेदारी थी। लेकिन वो एक अच्छा पॉलिटिकल एंकर भी था, उसने इलेक्शन मुहिम भी चलाई, बिल्कुल उसने ट्रांसमिशन की, इलेक्शन की पूरी ट्रांसमिशन की, उसने अंदुन सिंह जाके ट्रांसमिशन भी की, उसने कई लोगों को इंट्रोड्यूस किया पॉलिटिक्स में भी और स्पोर्ट्स में भी। वो समझ लें कि एक तख्लीक़कार था और तख्लीक़कार अल्लाह ताला ये सलाहियत बहुत कम लोगों को देता है कि जो किसी के लिए तख्लीक़कार का रोल अदा करे। तो राहिब उन लोगों में से था जिसने अपनी ज़ात को माइनस करके दूसरों को आगे आने के लिए जो है हौसला भी दिया, प्लेटफॉर्म भी दिया और उनके लिए जंग भी लड़ी। तो मैं वंस अगेन उनके लिए दुआ करूँगा, उनके अहले खाना के लिए दुआ करूँगा कि अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फरमाए, अहले खाना को सब्र जमील अता फरमाए, क्योंकि कई अरसे से वो अपने गांव में रह रहे थे। उनकी तदफीन भी आज जो है वो उनके गांव में आई थिंक कंदकोट में हुई और उनको सक्कर अस्पताल कानपुर में, तो सक्कर अस्पताल उनको लेके जाया गया था कल, लेकिन बकौल डॉक्टर्स के कि जो दिल में दर्द उठा था सीने में, वो असल में हार्ट अटैक था। असल में मैं कभी सोच छेड़ता भी था कि यार तू इतना हेल्दी होता जा रहा है, पेट जो है तेरा पहले आ रहा है। आपने बात की नज़रअंदाज खिलाड़ियों के हवाले से, लेकिन जो नज़रअंदाज खेल थे, स्पेशली जो सकाफती हमारे खेल थे, जो उनको कोई पूछता नहीं था, तो उनके मुकाबले भी करवाए। शेर सिंध जैसा मलाखड़ा बहुत आला पैमाने पे करवाया। क्या कहेंगे सर, जो सकाफती खेल थे उनको भी प्रमोट करते थे? यकीनी तौर पे जैसा कि हम सब जानते हैं कि जो उनकी खिदमात हैं वो बहुत ज़्यादा रही हैं, खुसूसन सिंध के और जो छोटे शहरों के रहने वाले लोग थे और जो ऐसे गेम जो कि नज़रअंदाज हुए थे उनको ऊपर लाने में। बल्कि हमारा एक प्रोग्राम बना था, अच्छा उनके साथ मेरा पहला प्रोग्राम था और उनका आखिरी प्रोग्राम भी मेरे साथ था, और पहला प्रोग्राम आपका और हमारा भी एक साथ था, हम तीनों साथ थे उस प्रोग्राम में। और मैं आपको शायद एक बात याद दिलाना चाह रहा था कि एक हमने प्रोग्राम बनाया था कि सिंध की सतह के ऊपर एक क्रिकेट का कोई ऐसा टूर्नामेंट कराया जाए जो कि सिंध के जो बच्चे जो नेगलेक्टेड हैं, जिनके पास अपॉर्चुनिटी नहीं है, तो वो वहाँ मैं गांव-गांव, शहर-शहर जाकर और अपने साथ एक टीम ले जाकर के जो है उसको प्रमोट करने के लिए जो हम कर सकते हैं, जो टैलेंट वहाँ से निकाल सकते हैं। लेकिन वो हमारी सारी चीज़ें जो है वो प्लानिंग की ही अंदर रह गई, क्योंकि आज राहिब पर जो है वो अचानक हमें छोड़ के ऐसी जगह चले गए कि जहाँ जाना सबने है, लेकिन थोड़ा सा बहुत जल्दी चले गए। चले सर, टाइम भी प्रोग्राम का ख़त्म हो रहा है। आखिर में कुछ ऐसी यादें जो आप कभी ना भूल पाए राहिब के हवाले से, आप दोनों सर? आखिरी गुफ्तगू जो मैंने उससे की अपने अवार्ड सेरेमनी से चंद दिन पहले, आखिर 4 या 5 दिन पहले, तो मैंने इसको एक जिम्मेदारी लगाई। ये जिम्मेदारी मुजाहिद की भी थी और इसकी भी लगाई गई थी, और वो था कि धानी से राब्ते में रहो, क्योंकि उसने आखिरी इंटरव्यू जो है वो धानी का ही किया था। तो मैंने उससे कहा तुम गांव में हो, करीब में हो, तो काम करो उसके साथ ही आ जाओ, काश वो आ जाता और हम उसका दीदार कर लेते। सर मैं तो यही कहूँगा कि जिस दिन उसका यहाँ सिंध टीवी के ऊपर आखिरी प्रोग्राम था और उस प्रोग्राम के अंदर उसको जब ये बताया गया कि जो उसको दीगर नई जिम्मेदारियां दी जा रही हैं पॉलिटिक्स के हवाले से और एक इलेक्शन कैंपेन महर साहब के गालिबन चलाने के हवाले से, तो वो उसके लिए सरप्राइजिंग नोट था। और उस नोट के ऊपर जो हमने वहाँ जो तकरीब जो हुई उसके एजाज़ के अंदर, वो मेरे लिए हमेशा यादगार रहेगी कि जिस अच्छे अंदाज के अंदर सिंध टीवी ने उसको यहाँ से रिलीज़ किया और उसकी नई जिम्मेदारियों के लिए उसको विश किया, राइट फ्रॉम बॉटम टू टॉप जितने भी लोग थे, वो एक बहुत अच्छी याद मेरी उनके लिए है। चलें सर, बहुत शुक्रिया आप दोनों का प्रोग्राम में वक्त देने का। हम दुआ करते हैं अगर आप इस वक्त जन्नत में अल्लाह जगह दे। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, असांजे प्रोग्राम स्पोर्ट्स बॉक्स जो वक्त ते पंहिंजे पुॼाणे ते पहुचे थो। ईंदड़ प्रोग्राम ताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।